अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो दोस्तों, मैं हूं दानिश अकरम नदवी। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि कल जो है मौसूफ सिफत के मुतालिक से सबक हुआ है और आज मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह के ताल्लुक से हम बात करने वाले हैं। आइए दोस्तों देखते हैं, हमने कुछ मिसालें लिखा है और उससे जो है इंशाअल्लाह हम समझेंगे कि मुज़ाफ किसे कहते हैं, मुज़ाफ इलैह किसे कहते हैं और पहचान शनाख्त रिकग्नाइज का तरीका भी क्या होता है। आइए तो देखते हैं मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह। ये सबसे फर्स्ट मिसाल है, एग्जाम्पल है कलमु ज़ैदिन, और दूसरी मिसाल है किताबु रजुली, तीसरी मिसाल है मुअल्लिमुल मदरसती। आइए तो ये तो जुमले हो गए हैं, मिसाल हो गए हैं, लेकिन सबसे पहले हम इसकी पहले पहचान करवा देते हैं। जी ये देखिए, अरबी का फर्स्ट जुमला है कलमु ज़ैदिन, इसका मतलब होता है जैद का कलम, और उर्दू में मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह के पहचानने का तरीका है कि उर्दू लफ्ज़ के यानी जुमले के बीच में का हो या की हो या के हो, तो पहचान में आ जाना चाहिए कि यह मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह का जुमला है। जिस तरीके से देखिए कलमु ज़ैदिन, मैंने फर्स्ट एग्जांपल जो दिया, पहली मिसाल मैंने जो दिया मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह का, इसके अंदर का की के में से क्या है, तो कलमु ज़ैदिन, जैद का कलम। मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह में भी क्या करेंगे, सबसे पहले लास्ट वाला जो शब्द होगा, लास्ट वाला जो वर्ड होगा, हम उसका तर्जुमा करेंगे। जैसे देखिए कलमु ज़ैदिन में लास्ट वाला हर्फ क्या है, वर्ड क्या है अरबी में, जैद है, तो जैद का तर्जुमा हम पहले करेंगे जैद का कलम। ये देखिए हमने जो यहाँ पे पहचान लिखा, पहचान में का आ गया, जैद का कलम, हमारा का प्रयोग हो गया। दूसरी मिसाल में देखिए किताब रजुली, आदमी की किताब, इसके अंदर क्या है, की आया, तो की देखिए ये मेरा दूसरा लफ्ज़ था, की का भी प्रयोग हो गया, किताब रजुली, आदमी की किताब। फिर देखिएगा मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह के जुमले में तर्जुमा सबसे पहले मुज़ाफ इलैह का होगा, उसके बाद मुज़ाफ का। तो मुज़ाफ इलैह कौन है, अर्रजुल है, तो देखिए इसका तर्जुमा हम पहले करते हैं आदमी की किताब, की का भी प्रयोग हो गया। तीसरा लफ्ज़ है के, अब यहाँ पर देखिए मुअल्लिमुल मदरसती, मदरसा के टीचर, के का प्रयोग यहाँ पर हो गया, तीसरा वर्ड का भी प्रयोग हो गया, मुअल्लिमुल मदरसती, मदरसा के मुअल्लिम, ये तो हो गया। अब ये देखिए सबसे पहली बात ये देखिए कि आप पहचानेंगे कैसे, पहचान की तो ये बातें आ गई, का की के हो जिस जुमले के अंदर, वो समझ में बात आ जाएगी कि ये मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह का जुमला है। लेकिन दूसरी बात ये देखिए कि मुज़ाफ किसे कहते हैं और मुज़ाफ इलैह किसे कहते हैं। उमूमी किताबों के अंदर जो नहव और सर्फ की किताबें देखेंगे तो आपको मालूम होगी कि वहाँ पर यही तारीफ होगी कि मुज़ाफ उसको कहते हैं कि जिसकी निस्बत की गई हो या जिसकी इजाफत की गई हो, और मुज़ाफ इलैह उसे कहते हैं जिसकी जानिब या जिसकी तरफ निस्बत की गई हो या जिसकी तरफ इजाफत की गई हो। लेकिन हम जो है सिंपल से आपको उमूमी ज़बान में जो आम ज़बान आम फहम में जो इस्तेमाल होता है हम बताएंगे। चीज़ को मुज़ाफ कहते हैं, जिसकी है वो मुज़ाफ इलैह। देखिए उर्दू में देखिए जी, मैंने यहाँ कहा कि चीज़ को मुज़ाफ कहते हैं और जिसकी है वो मुज़ाफ इलैह है। वो कैसे बात समझ में आई, यहाँ पर देखिए ये मैंने जो तीन एग्जांपल दिया है, तीन मिसालें मैंने उदाहरण जो आपके सामने पेश किया है। कलम ये चीज़ है, ये चीज़ है तो क्या हुआ, ये मुज़ाफ हुआ। और किसकी चीज़ है, जिसकी है, मैंने कहा तो किसकी है, जैद की है तो जैद मुज़ाफ इलैह। उसी तरीके से आप देखिए किताब ये चीज़ है तो क्या हुआ, मुज़ाफ हुआ। किसकी है, जिसकी है तो वो मुज़ाफ इलैह है, तो आदमी की किताब है तो आदमी मुज़ाफ इलैह। उसी तरीके से देखिए मुअल्लिम एक चीज़, एक मतलब चीज़ ही है, उसको कहिए चीज़ है, मदरसे के मुअल्लिम, मदरसे के टीचर, क्या मदरसे का मदरसे की एक चीज़ है, तो मुअल्लिम चीज़ है लिहाजा क्या मुज़ाफ। और ये अलमदरसती, अलमदरसती ये तो क्या है, मदरसे, जिसकी है, किसके हैं टीचर, किसके हैं, मदरसे के हैं, तो ये मदरसा क्या हुआ, मुज़ाफ इलैह हो गया। ये तो आपने पहचान लिया कि मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह के जो है इस तरीके से बनाने के तरीके। लेकिन दूसरी चीज़ देखिए, हमने कहा था कि मुब्तदा खबर के अंदर भी मुताबिकत ज़रूरी है सिवाय अलिफ लाम के, और उसी तरीके से मैंने कहा था मौसूफ सिफत के अंदर तमाम चीज़ों में मुताबिकत ज़रूरी है।
لیکن مضاف مضاف الیہ کی جملہ بناتے وقت کسی بھی مطابقت کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ وہ کیسے؟ دیکھیں میں نے کہا تھا موصوف صفت میں کہ اگر موصوف مؤنث ہے تو صفت بھی مؤنث ہوگی، لیکن اس میں دیکھیے ایسا نہیں، مضاف اگر مؤنث ہے تو مضاف الیہ کو کوئی بھی لا سکتے ہیں، اسی طریقے سے مضاف الیہ اگر مذکر ہے تو مضاف کو کوئی لا سکتے ہیں۔ اس کے اندر کوئی بھی مطلب جو ہے برابری کی ضرورت نہیں کہ مضاف اگر مضاف مؤنث ہے تو ہم بھی مضاف الیہ کو مؤنث لائیں گے، اور مضاف تثنیہ ہے تو مضاف الیہ کو جو ہے تثنیہ لانا پڑے گا، پھر اسی طریقے سے مضاف جمع ہے تو مضاف الیہ کو جمع لانا پڑے گا، ایسی کوئی اس کے اندر صورت نہیں ہے۔ تو اب رہی بات یہ کہ دیکھیں یہاں پر الف لام کی بات آئی تو مضاف پر دیکھیے اس پر الف لام داخل نہیں ہوتا ہے، لفظ چاہے نکرہ ہوگا چاہے معرفہ ہوگا، اور میں نے کہا تھا کہ اگر لفظ معرفہ ہوگا تو وہ تنوین سے خالی ہوگا، وہ لفظ تنوین اس کے اندر داخل نہیں ہوگی، اور جب تنوین جس لفظ پر تنوین آ جائے اس پر الف لام داخل نہیں ہوگا۔ لیکن یہاں پر دیکھیے قلم زیدین کے اندر قلم یہ الف لام سے خالی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہم نے قلمو، یہاں پر دیکھیے قلمو کتابو معلمو ہم نے ضمہ دیا ہے، اور مضاف الیہ وہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے، اس کو جر دیا جاتا ہے، یاد رکھیے گا۔ جیسے دیکھیے قلم زید، اگر مضاف الیہ پر الف لام نہیں ہے تو اس پر کیا دیں گے؟ تنوین دیں گے، اگر الف لام ہے تو اس کو صرف کیا دیں گے؟ مطلب فاصلہ دیں گے۔ اسی طریقے سے دیکھیے کتابوں کا جو یہاں پر مضاف الیہ کون ہے؟ الرجل ہے، تو اس پر الف لام داخل ہے تو کتاب الرجلی۔ اسی طریقے سے مدرسہ پر الف لام داخل ہے تو اس کو کیا کہیں گے؟ معلم المدرستی۔ ہاں بات چل رہی تھی کہ مضاف پر الف لام داخل نہیں ہوتا ہے، وہ وداؤٹ الف لام کے ہوتا ہے، بغیر الف لام کے ہوتا ہے۔ تو بغیر الف لام کے ہوتا ہے، اس کے باوجود بھی یہاں تنوین کیوں نہیں دی جا رہی ہے؟ تو وہ اس وجہ سے تنوین نہیں جا رہی ہے کہ یہاں پر مضاف مضاف الیہ کا قاعدہ ہے کہ جو مضاف ہوتا ہے وہ تنوین سے خالی ہوتا ہے، یا اس پر الف لام بھی داخل نہیں ہوتا ہے، لیکن وہاں الف لام مانا جاتا ہے۔ تو لہذا جب الف لام مانا جاتا ہے، یہ قاعدہ ہے، مضاف مضاف الیہ کا قاعدہ ہے، رول ہے، ریگولیشن ہے، اگر وہاں پہ مانا جاتا ہے تو آپ کو پھر ماننا پڑے گا، ایسا نہیں کہ آپ کو اپنا مائنڈ یوز کرنا پڑے گا، پریوگ کرنا پڑے گا، تو غلط ہو جائے گا۔ تو لہٰذا قلم زیدین، زید کا قلم، کتاب الرجلی آدمی کی کتاب، معلم المدرستی مدرسے کے معلم۔ جی میں نے کہا تھا عربی کے اندر میں نے عربی جو بنایا تھا جیسے زید کی کتاب، تو میں نے سب سے پہلے مضاف کس سے بنایا تھا؟ اردو میں دیکھیے، اردو میں ہمیشہ یاد رکھیے گا اس طریقے کے زید کی کتاب، ٹھیک ہے، مدرسے کے ٹیچر، مدرسے کے معلم، تو آپ اس میں سب سے بعد میں کیا کرتے ہیں؟ یہ لاسٹ والا جو شبد ہوتا ہے، لاسٹ والا جو ورڈ ہوتا ہے، آپ اس کا پریوگ پہلے کرتے ہیں، اسے پہلے یوز کرتے ہیں۔ تو اس میں دیکھیے زید کی کتاب، اس مثال کے اندر لاسٹ میں کون ہے؟ اس مثال میں لاسٹ میں کتاب ہے، تو کتاب کو ہم پہلے لائیں گے، یعنی کہ کتابو، اور چونکہ کتاب پر مضاف بنتا ہے کتاب، تو اس پر الف لام داخل نہیں کرنا ہے، وداؤٹ الف لام کے بغیر یوز ہونا ہے، پریوگ ہونا ہے، تو کیا کریں گے؟ کتابو، تنوین کبھی نہیں آنا ہے، تو کتابو۔ اور زید، زید کو کیا کریں گے؟ مضاف الیہ بنتا ہے، مضاف الیہ مجرور ہوتا ہے، جب الف لام داخل ہوگا تو اس پر صرف کسرہ، مطلب ایک کسرہ آئے گا، اور جب الف لام داخل نہ ہو تو الف لام سے خالی ہو تو اسے تنوین دیا جائے گا، کتابو زیدین۔ آج کا سبق مضاف الیہ تک محدود ہے، انشاءاللہ ہم جو کل آپ کو مشق بھی کروائیں گے، آج تو پھر ہم کل بتائیں گے کہ مضاف الیہ کے بہت سارے جو جملے آتے ہیں اس تعلق سے بھی باتیں کریں گے انشاءاللہ۔ آج یہیں تک ہے، آپ سبھی حضرات سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور شیئر بھی کریں، اور خاص طور سے سبسکرائب بھی کریں۔ والسلام علیکم۔